बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 7 जून है साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। नाज़रीन मोहतरम, एक मरतबा फिर अफगानिस्तान और ईरान का जो बॉर्डर है वो मैदान जंग बन चुका है। मुतअद्दिद हलाकतें हुई हैं, तबाकुन फायरिंग हुई है, बड़ी झड़पें हुई हैं। मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करनी है और इसके साथ साथ हम बात करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर कि जो सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं उनकी जानब से एक इंटरव्यू दिया गया है और ईरान के जो मौजूदा सुप्रीम लीडर हैं और मौजूदा जो क़यादत है उसको लेकर और मुज़ाकरात को लेकर अहम तरीन गुफ्तगू सदर ट्रंप ने की है। उसका बयान आप लोगों के साथ सबसे पहले शेयर किया जाएगा और पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से भी बड़े ऑपरेशन किए गए हैं, जिसके नतीजे में बड़ी तादाद में जो दहशतगर्द हैं वो भी मारे गए हैं। मैं मुकम्मल डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी कीमती राय का इजहार भी जरूर फरमा लें। नाज़रीन मोहतरम, ट्रंप ने क्रिस्टन वालकर को एक इंटरव्यू दिया है। अपने इंटरव्यू में ईरान की मौजूदा सूरत हाल, नई क़यादत और अमन मुआहदे पर उसने बातचीत की है। ट्रंप ने कहा है कि ईरान की नई क़यादत पुरानी से ज्यादा मंतकी और होशियार है। जब नाम पूछा गया तो ट्रंप ने कहा कि नाम नहीं बताना चाहता, लेकिन आप जानते हैं कि वो कौन है। वो लीडर हैं जिनका नाम लोग एहतराम से लेते हैं और जिनका लोग एहतराम करते हैं, यानी ईरान के लोग जिनका एहतराम करते हैं। ईरान मुआहदा करना चाहता है लेकिन अभी शराइत पूरी नहीं हुई। ईरान स्ट्रांग एंड प्राउड है, इसलिए जल्दी मुआहदा नहीं कर रहा। ट्रंप कहते हैं कि वो इंतजार कर सकते हैं। न्यूक्लियर और जंगी मकासद पर ट्रंप ने बातचीत की है। ट्रंप ने कहा है कि ईरान को न्यूक्लियर हथियार नहीं बनने देंगे। अगर मुआहदा हुआ तो अमेरिका ईरान के साथ मिलकर उसके जो अफसुदा यूरेनियम है उसको तबाह करने में मदद करेगा और मिलकर इसको तबाह किया जाएगा। अमेरिका ने ईरान को फौजी तौर पर कमजोर कर दिया है लेकिन यह फॉरएवर वार नहीं बनेगा। ट्रंप ने मईशत, गैस की कीमतों और दीगर अमूर पर भी बात की लेकिन फोकस ईरान पर ही था। मुख्तसर खुलासा यह बनता है कि आप इसको अब इसका कोई ट्रंप का साजिशी बयान कह लें, धमकी कह लें, हार कह लें, मतलब ये उसने अभी स्टेटमेंट जारी की है कि जो मौजूदा क़यादत है ईरान की, ये पहली वाली क़यादत से ज्यादा बेहतर है। हमारी अच्छी गुफ्तगू जारी है। अभी मुआहदा नहीं हुआ क्योंकि ईरान की शराइत सख्त हैं और ईरान को कभी भी जोहरी हथियार जो है वो हासिल नहीं करने दिए जाएंगे। मिलकर अफसुदा यूरेनियम जो है वो तबाह किया जाएगा। ये आज सदर ट्रंप ने एक स्टेटमेंट जारी किया है, एक पूरा इंटरव्यू जो है वो दिया है क्रिस्टन वालकर को, जिसमें ये उसने सारी चीजें कही हैं। अब ये तो इसका सरासर आप कह लें कि झूठ ही है। सारी दुनिया जानती है कि ट्रंप क्या नजरियात रखता है ईरान से मुतल्लक, और अभी जो कह रहा है कि अच्छी है क़यादत, पहली से ज्यादा अच्छी है, लोग उसका बड़ा एहतराम करते हैं, तो ये बुनियादी तौर पर बात जो है वो मुज्तबा खामनाई साहब की ही हो रही है। तो आप ट्रंप किस बयान पर क्या कहते हैं मुझे जरूर बताएं। दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम, फारस ने अब इस बात की तस्दीक की है, फारस न्यूज है ईरान की, कि ईरान आबनाए हुर्मज़ से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों को 1.5 मिलियन से 2 मिलियन डॉलर फी गुजरने के दरमियान चार्ज कर रहा है। सदर ट्रंप ने इस पर कहा था कि ऐसी इतलात हैं कि ईरान आबनाए हुर्मज़ से गुजरने वाले टैंकरों से फीस वसूल कर रहा है। बेहतर है कि वो ना हो, और अगर हैं तो बेहतर है कि वो अभी इस चीज को रोक दे। अब ट्रंप ने यह भी कहा, और आज मैं आप लोगों को वो स्टेटमेंट दिन टाइम आप लोगों के साथ शेयर की थी अपने गुज़श्ता बयान के अंदर, कि ईरान की जानब से एक ऑफिशियल ने ये बाकायदा स्टेटमेंट जारी की कि इस वक्त जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मज़ है ईरान के पास, वो एटम बम से भी ज्यादा कीमती चीज है। क्यों? क्योंकि वहां से पूरी दुनिया का 20% से 25% जो तेल है वो वहां से गुजरता है, और वो स्ट्रेट ऑफ हुर्मज़ सिर्फ उसने बंद की तो पूरी दुनिया के अंदर एक भूचाल आ गया। आलमी मार्केटों के अंदर तेल की कीमतें बहुत ज्यादा बढ़ गई। तो ये एक बहुत बड़ी ताकत है, बुनियादी तौर पर ईरान के पास बहुत बड़ा एक हथियार है जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मज़ है, और अब इस पर ईरान कभी भी कोई कंप्रोमाइज नहीं करेगा, वाज़ेह तौर पर कह चुका है। दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम, ईरान और अफगानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर बड़े लेवल पर झड़पें हुई हैं। एक जंगी माहौल जो है वो बना है, मुतअद्दिद लोग मारे गए हैं, मुतअद्दिद लोग गिरफ्तार हुए हैं।
آئیں اس کی ڈیٹیل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اور پھر پاکستان کی جانب سے جو تباہ کن حملے کر کے جو دہشت گرد ہیں ان کو پار کیا گیا ہے اس کی ڈیٹیل بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ایرانی بارڈر گارڈز نے زابل کے قریب ایران افغانستان سرحد پر ایک تصادم میں 6 افغان مسلح افراد کو ہلاک کر دیا ہے۔ جو زابل کا ایک مقام ہے، ایران اور افغانستان کے درمیان بارڈر ایریاز ہے، وہاں پر کچھ مسلح لوگ تھے، افغانستان کی جانب سے آئے اور بارڈر کراس کرنا چاہتے تھے۔ ایرانی حکام سستان اینڈ بلوچستان بارڈر گارڈز کمانڈر علی اکبر جاویدان کے مطابق یہ لوگ دہشت گرد گروپ سے تعلق رکھتے تھے جو ایران میں داخل ہو کر بارڈر پوسٹ اور ہیڈ کوارٹر پر حملہ کرنے والے تھے۔ یعنی ایران کے اندر جو ان کی بارڈر پوسٹیں ہیں، ہیڈ کوارٹرز ہیں آرمی کے، ان کے اوپر تباہی بلانے کے لیے آئے تھے، ان کے اوپر حملہ کرنے کے لیے آئے تھے، جس کے نتیجے میں ایران نے ان کو پہلے ہی بر وقت کارروائی کرتے ہوئے وہاں پر ہی مار ڈالا، اور 6 جو افغان مسلح افراد ہیں وہ اس میں مارے گئے ہیں۔ اور یہ تصادم 6 جون کو ہوا ہے، آج 7 جون ہے، کل یعنی ہوا ہے، اور آج خبر یہ سامنے آئی ہے۔ ذرائع کے مطابق ایرانی سرکاری خبر رساں ادارے ارنا نے تصدیق کی ہے کہ افغان میڈیا نے بھی اس چیز کو رپورٹ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اطلاعات ہیں کہ متعدد جو افغانی ہیں وہ اس پر گرفتار بھی ہوئے ہیں، لیکن اس پر ابھی تک طالبان گورنمنٹ کا کوئی موقف سامنے نہیں آ سکا کہ یہ لوگ کون تھے۔ اب صاحب ظاہر افغانستان سے آئے ہیں تو ہیں تو افغانی، لیکن ان کا کس دہشت گرد تنظیم کے ساتھ تعلق تھا یا کون لوگ تھے، کیا نام تھا، کہاں سے کیا پتہ تھا، یہ اس حوالے سے طالبان کی گورنمنٹ نے کوئی بیان جاری نہیں کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، پاکستان کی جانب سے بھی ایک کارروائی کی گئی ہے، جنوبی وزیرستان سیکورٹی فورسز کی کارروائی کی گئی ہے، ممکنہ حملے کے لیے استعمال ہونے والی بارودی مواد سے بھری ہوئی گاڑی تباہ کی گئی ہے۔ انٹیلیجنس اطلاعات کی بنیاد پر کی گئی کارروائی کے دوران بارودی مواد سے بھری کھڑی گاڑی کو تباہ کر دیا گیا، جس کے نتیجے میں ایک بڑا دہشت گردی کا منصوبہ ناکام بنا دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق تحصیل برمل کے علاقے اعظم ورسک سرائے غاڑہ میں آج صبح تقریباً 5 بجے مطلوبہ ہدف کو نشانہ بنایا گیا۔ اطلاعات ہیں کہ گاڑی میں بڑی مقدار میں بارودی مواد موجود تھا اور اسے ممکنہ خودکش حملے کے لیے تیار کیا گیا تھا، جس کو کارروائی کرتے ہوئے تباہ کر دیا گیا، اور اگر نہ تباہ کیا جاتا تو پھر بڑے لیول پر تباہی مچ جانی تھی اور لوگوں نے مارے جانا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو بھارت کا بارڈر ہے وہاں پر بھی ہلچل ہے۔ لداخ کے مقام کے قریب بتایا جا رہا ہے کہ HQ-9 میزائل ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ نصب کیا گیا ہے چین کی جانب سے۔ یہ بھی تازہ رپورٹ ایک شیئر کی جا رہی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ کافی ٹائم پہلے ہی نصب کیا گیا تھا، اس ٹائم پر بھی اطلاعات آئی تھیں، اور اب دوبارہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ لداخ کے مقام کے نزدیک جہاں پر چینی فوجیوں نے کئی مرتبہ امریکی فوجیوں کی پھینٹی لگائی ہے، کیونکہ یہ باز نہیں آتے شیطانی کرنے سے، دہشت گردی کرنے سے، جو انڈیا کے فوجی ہیں بخوبی جانتے ہیں، تو اس وجہ سے بارہا مرتبہ یہ چینی فوجیوں سے پھینٹی کھا چکے ہیں۔ تو اب وہاں پر ایران نے اپنا ایئر ڈیفنس سسٹم بھی نصب کر دیا، یہ اطلاعات ہیں۔ تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہیں گے مجھے ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔